बड़ा फैसला सुना दिया गया है। पेशावर हाई कोर्ट से बड़ा फैसला आया है। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर साहब और जस्टिस सैयद अरशद अली साहब ने महफूज फैसला सुनाते हुए पीटीआई को बल्ले का निशान वापस कर दिया है। बल्ला दोबारा मैदान में आ गया है। नून लीग को इबरतनाक शिकस्त हुई है। लंदन प्लान को बड़ा झटका और धचका लगा है। मसला ये है कि नवाज शरीफ जो किसी सूरत इलेक्शन में नहीं जाना चाहते कि अगर बल्ले का निशान होगा तो वो नहीं जाएंगे। आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह से बदनीयती के साथ, जिस तरह से शरीफ खानदान के नौकर बनकर और गुलाम बनकर शरीफ खानदान के और पूरी बदनीयती के साथ उन्होंने जो है ये फैसला सुनाया, और जिस इसमें शुरू से ही फ्लॉज थे, शुरू से बदनीयती थी। जिस तरह से ये फैसले कर रहे थे, जिस तरह से केस चला रहे थे, जिस तरह से 71 दिन तक फैसला महफूज रखा, फिर सुनाया 20 दिन दिए, ये सारा नजर आ रहा था कि सिकंदर सुल्तान राजा जो शरीफ खानदान के बहुत क्लोज थे और अब भी होंगे डेफिनेटली, उन्होंने जिस तरह से ये फैसला सुनाया था। फिर पेशावर हाई कोर्ट ने इसमें स्टे दिया। फिर पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई शरीफ खानदान के लोगों की, पूरे मीडिया को उतारा गया उस जज साहब के खिलाफ, कमरान हयात मियां खेल साहब के खिलाफ। फिर एक और जज साहब के पास गया, उन्होंने स्टे वापस कर लिया। फिर बल्ला छिन गया और आज फाइनल डिसीजन हो गया है। ये इंटरम ऑर्डर नहीं है, फाइनल डिसीजन है। बल्ला पीटीआई को मिल गया है। उसकी डिटेल्स जब सामने आएंगी रिटर्न, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन बड़ी खबर यह है कि बल्ला मैदान में वापस आ गया है। देखें मुझे क्या लग रहा है, मुझे लगता है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो इलेक्शन के बाइकआउट का ऐलान कर सकती है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ने कल से जो है वो एस्टेब्लिशमेंट पर वार करने शुरू कर दिए हैं। मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करना शुरू कर दी है। मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखाने का आगाज कर दिया है। नवाज शरीफ ने अपना एक मोहरा उतारा है मैदान में। और एक चीज़ और भी आपको बता दूं, उस पर जाने से पहले शहर इक़्तिदार में 2 बड़ी मुलाकातों के चर्चे हैं। एक मुलाकात के बारे में बताया जा रहा है कि उस मुलाकात में नून लीग के 3 लोग थे और उनको डांट पड़ी है और उनकी सरजनिश हुई है, उन्हें खरी खरी सुनाई गई हैं और उन्हें ये कहा गया है, नून लीग के 3 लोगों को उनको डांटा गया है, उनको आईना दिखाया गया है और उन्हें कहा गया है कि हमने जितने सर्वेस करवाए हैं उन तमाम सर्वेस के जो नताइज हैं उसमें मतलब मुख्तलिफ सर्वेस थे। जिस सर्वे में सबसे ज़्यादा आपकी सीटें आ रही हैं वो 35 सीटें आ रही हैं। 35 से ज़्यादा सीटें आप जीते हुए नज़र नहीं आ रहे। इस वक्त ग्राउंड के ऊपर ये सूरत हाल है। और फिर उनको कहा गया कि हम अगर जोर भी लगा लें, हम जितना मर्जी जोर लगा लें, हम 35 को 70 कर लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। हाँ, उन्हें यह कहा गया कि आप लोग ये चालाकियाँ छोड़ें, इस्तेकाम पाकिस्तान के साथ सीटें अटैचमेंट करें, क्योंकि अगर आप इस्तेकाम के साथ सीटें अटैचमेंट करेंगे तो कुछ सीटें आपकी ताउन से वो जीत जाएंगे और कुछ सीटों पे आप उनको सपोर्ट कर रहे होंगे तो वो जीत जाएंगे। उनका हर हल्के में 15-15, 20-20 हज़ार वोट है जहाँ से उनके लोग हैं। तो इस तरह से जो क्लोज मार्जिन वाले हल्के हैं पीटीआई और आपके, वहाँ से आप इस तरह सीटें जीत जाएंगे। तो इस तरह से उनको कहा गया कि आप जो है वो कोई 90 से 100 सीटों के दरमियान चले जाएंगे। लेकिन नून लीग को ये बात बड़ी वाज़ेह है कि 13 जमातों की हुकूमत होगी। और एक प्लान ये भी शहर इक़्तिदार में डिस्कस हो रहा है कि पीटीआई को जिसको सांस लेने की भी इजाज़त नहीं है, जिनका नाम टीवी पे नहीं आ सकता, इमरान खान की तस्वीर नहीं आ सकती, तो एक बात ये भी चल रही है कि पीटीआई को 85 सीटें लेने दी जाएं। 85 सीटों पे तो उनको शफाफ इलेक्शन होने दिया जाए, 85 सीटें उनको जीतने दी जाएं, ताकि इतनी एक सीटें पीटीआई जीत जाए कि अगर कल को मियां नवाज शरीफ सियासी औकात से बाहर होते हैं, जो उनकी एक आदत है, तो जैसे वो औकात से बाहर हों तो पीटीआई का वज़ीर आज़म आ जाए, ये सारे इत्तेहादी उधर चले जाए। मतलब ये एक, अभी तक मैं आपको बता रहा हूँ, शहर इक़्तिदार में मुख्तलिफ प्लान डिस्कस हो रहे हैं। अब अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है क्या होगा। पहली बात तो है कि इलेक्शन मुझे तो नज़र बिल्कुल नहीं आ रही, अब तो बल्ला आ गया, बिल्कुल भी इलेक्शन नहीं होंगे। दूसरी बात यह है कि वही बात जो मैं अक्सर ये बात कहता हूँ कि एक बंदों का मंसूबा होता है, एक अल्लाह की खुफिया तदबीरें होती हैं। पता नहीं अल्लाह की ज़ात को क्या मंजूर है, क्या होना है। ये तो बंदों के प्लान है ना कि इमरान खान नहीं होगा, बंदों का प्लान तो ये भी था बल्ला नहीं होगा, बंदों का प्लान तो ये भी सजायाफ्ता मुजरिम इश्तारी फरारी मफरूद भगोड़े को बंदे जो कर सकते थे उन्होंने कर दिया है। लेकिन जिस तरह से मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि बता इज़्ज़ु मंतशा व तज़िल्लु मंतशा, इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में, बिल्कुल ऐसे ही है। देखें पाकिस्तान की अदालतों ने एक तायात नहल को अहल किया, काजी फाइज ईसा ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बेइज्जत बरी किया, सारे केसेस माफ किए। एहतसाब अदालत के जज बशीर साहब, उनकी बहन फौत हो गई, वो भागा भागा बहन का जनाजा पढ़ के आ गया, कुलखानी पे नहीं रुका और वो भाग के आ गया नवाज शरीफ को रिलीफ देने के लिए। जज बशीर बेचारा वो आके नवाज शरीफ को उसने रिलीफ दिए। नैब ने सारी इंक्वायरीज इन्वेस्टिगेशन सब कुछ शरीफ खानदान के खिलाफ बंद कर दिया है ये। और नीचे वो बायोमेट्रिक उनका एयरपोर्ट पे हुआ, सफ़ीर ने वहाँ से रवाना किया, पूरा निज़ाम आगे लेटा हुआ है, पूरी पुलिस इंतज़ामिया सब आगे लेटे हुए हैं, पूरा निज़ाम लेटा हुआ है, पूरा निज़ाम मिल के एक शख्स को इज्जत नहीं दे सका।
کیونکہ عزت و ذلت اللہ کے ہاتھ میں. عدالتوں نے بے عزت بری کیا, لیکن لوگوں میں سے کسی ایک بندے نے کہا ہے کہ یار ہو میاں صاحب بری ہو گئے, ہم تو بڑے غلط تھے, ہم تو ان کو چور ڈاکو لٹیرا سمجھتے تھے, تو بڑی ان کے ساتھ زیادتی ہم نے کی تھی, اور نہیں اب میں قائل ہو گیا ہوں کہ نہیں میاں صاحب چور نہیں ہے, ڈاکو نہیں ہے, لٹیرے نہیں ہے. ایسا نہیں ہوا. پورے پاکستان کو یہ بات پتہ چلی کہ کس طرح سے زبردستی بری کروایا گیا ہے, اور نیب کیسے مل گئی, جو ہے وہ کیا کہتے ہیں فلاں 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 جو ہے وہ چوروں کے ساتھ مل گئی. تو وہی ہوا, نیب نے وہی کام کیا. تو یہ بڑا ایک افسوسناک ہے کہ پاکستان کو ہم جس طرف لے کے جا رہے ہیں, پوری دنیا میں چوروں ڈاکوں لٹیروں کے لیے جو ہے وہ سزائیں سخت ہو رہی ہیں, اور پاکستان میں چوروں ڈاکوں لٹیروں کو پاکستان پر مسلط کرنے کے لیے لایا جا رہا ہے. تو پھر پاکستان آگے کیسے جائے گا؟ پاکستان تو اندھیروں میں جائے گا, پاکستان مایوسی کی طرف جائے گا, لوگ تیزی سے پاکستان چھوڑ کے جائیں گے اور حالات اور خرابی کی طرف جائیں گے. دیکھیں نون لیگ نے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کیا باتیں کر رہی ہے. میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ جس سپیڈ سے نون لیگ جاری ہے, اگر اب الیکشن ہوتے بھی ہیں تو نون لیگ جو ہے وہ الیکشن سے بائیکاٹ کر دے گی. یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بات آپ نوٹ کر کے رکھیے گا. نون لیگ کہے گی کہ ہم نے یا الیکشن ڈیلے کریں, اور اگر آپ نے 8 فروری کو الیکشن کرایا تو ہم بائیکاٹ کر دیں گے. یہ نون لیگ کہہ سکتی ہے, کیونکہ آپ ایک چیز دیکھیں, سینٹ میں قرارداد پاس ہوئی تھی جمعے والے دن, ہفتہ اتوار سوموار منگل بدھ, آج 5واں دن ہے, ابھی تک نون لیگ نے سینٹ میں قرارداد جمع نہیں کرائی کہ الیکشن 8 فروری کو ہونے چاہیے. مریم نواز شریف کا کوئی بیان نہیں آیا, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں کل کاشف عباسی صاحب, دیکھیں 4 آپ کو چیزیں دیکھنی چاہیے. آپ کو کل رات کا کاشف عباسی صاحب کا پروگرام دیکھنا چاہیے, آپ کو کل رات کا مہر بخاری صاحبہ کا پروگرام دیکھنا چاہیے, اس میں رانا تنویر صاحب تھے, اور کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں میاں جاوید لطیف تھے. ایک آپ کو پرسوں کا میاں جاوید لطیف کا پروگرام دیکھنا چاہیے جو وہ وسیم بادامی صاحب کے ساتھ تھے. ایک آپ کو کل کی پریس کانفرنس دیکھنی چاہیے میاں جاوید لطیف کی. جب آپ ان 4 چیزوں کو دیکھیں گے نا, 3 پروگرامز اور ایک پریس کانفرنس, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نون لیگ کی کامپیں کیسے ٹانگ گئی ہیں, نون لیگ کا حشر نشر ہو گیا ہے, نون لیگ کتنی پریشان ہے. اور ایک اور جو ملاقات, ایک تو میں نے آپ کو بتایا نا 3 لوگوں کی ملاقات ہوئی, ڈانٹ پڑی ہے. ایک اور ملاقات کل رات سے چل رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے, اور وہ دوبارہ ڈگی شگی میں چھپ کے گئے ہیں کہیں پہ, لیکن اس کی سچی بات یہ ہے کہ میرے پاس کوئی تفصیل نہیں ہے کہ اس میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا, اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ اس خبر کی ملاقات کے چرچے ضرور ہیں شہر اقتدار میں, لیکن ایک ملاقات کا میں نے آپ کو بتا دیا جس میں نون لیگ کو ڈانٹ پڑی ہے اور اوقات ان کو دکھا دی گئی ہے. سیاسی اوقات کے 35 سے زیادہ سیٹیں آپ نہیں جیت رہے جتنے بھی ہم نے سرویس کروائے ہیں. اب آ جائیں, ایک تو کل میاں جاوید لطیف صاحب نے الزام لگایا ہے کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف اور جنرل فیض, یہ 3 عالمی قوتوں کے کہنے پر عالمی سازش کے ساتھ انہوں نے نواز شریف کو نکالا. یہ بہت بڑا الزام ہے کہ پاکستان کے 2 سابق آرمی چیف وہ عالمی سازش میں ملوث تھے, اور انہوں نے نواز شریف کو نکالا. سابق DGSI عالمی سازش میں ملوث تھے. فوج جس پہ لوگوں کا اعتماد ہے کہ مطلب وہ یہ نہیں کر سکتے کہ اس طرح سے, تو اب اس فوج کے بارے میں نون لیگ کہہ رہی ہے, عمران خان تو جو سوال اٹھا رہے تھے, نون لیگ بھی کہہ رہی ہے کہ عالمی سازش کا حصہ تھے 2 سابق سپہ سالار اور ایک DGSI عالمی سازش کا حصہ تھے. تو اب ادارے کا کیا رد عمل ہوگا؟ کیا فوج کے سپہ سالار کے عہدے تک کیا کوئی ایسا شخص پہنچ جاتا ہے جو پھر اتنے آسانی سے بقول نون لیگ کے عالمی استعمار کا حصہ بن جائے, عالمی سازش کا حصہ بن جائے اور اپنے ملک کو نقصان پہنچائے؟ یہ وہ بڑا سوال ہے جس کا جواب اسٹیبلشمنٹ کو دینا چاہیے.